दामन यसु मसीह के पुरफजल और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आप देख रहे हैं स्पिरिचुअल वारफेयर विद शीन। आज हमारे साथ हैं पास्टर मुश्ताक चन्ना, जो कि 33 चक में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आज हम उनसे उनकी गवाही सुनेंगे और उनके कुछ ऐसे वाकयात जिनमें खुदा ने उनकी मदद की और उन्होंने उसके नाम को इज्जत और जलाल दिया। सलाम पास्टर साहब। सलाम जी, और सुनाए। ठीक है साहब। बस साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपना वक्त देने के लिए। और संडे का दिन वैसे भी पास्टर्स के लिए बहुत बिजी होता है, लेकिन आपने फिर भी हमें टाइम दिया, हम आपका शुक्रगुजार हैं। बस अब सबसे पहले तो हम पूछना चाहेंगे कि आपकी पर्सनल स्टोरी क्या है, कि आज आप एक पास्टर हैं और इतने बड़े चर्च को लीड कर रहे हैं, इतनी बड़ी कलीसिया को लीड कर रहे हैं। तो यहाँ तक पहुँचने में आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, वो हमारे देखने वालों को बताएं, ताकि हम भी बरकत पा सकें और आपकी गवाही से आपको भी बरकत मिले कि आपने अपनी उस जिंदगी को दूसरों के आगे बयान किया कि जो गुनाह आलूदा थी और जिसमें खुदा ने अभी आपको चुना नहीं था। जी बात। जी, मेरा नाम पास्टर मुश्ताक चन्ना है और मेरा तल्लुक चक नंबर 133 सोलह अमृत नगर से है और मैं AFM चर्च के साथ मिलकर खिदमत करता हूँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सन 1997 में मैंने तौबा की है, पानी का बपतिस्मा लिया है। उससे पहले मेरी ज़िंदगी जो है वो बहुत ही गुनाहगार थी। मैं समझता था कि मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, लेकिन अचानक ही मैं खानेवाल में गया हुआ था पूरमपुरे में, तो वहाँ पर एक कन्वेंशन हो रही थी। तो वहाँ पर पास्टर पीटर और पास्टर नौशहरा से आए हुए थे, पास्टर डेविड और पास्टर पीटर। तो उन्होंने कलाम सुनाया कि ए निकुदेमुस, तुझे नए सिर से पैदा होना बहुत ही ज़रूरी है। तो वहाँ पर मैंने 3 दिन जब कलाम सुना, तो फिर मैंने वहाँ पर तौबा की, पानी का बपतिस्मा लिया और फिर मैं लगातार पेंटिकॉस्टल चर्च में जो है वो जाना शुरू हुआ और इस तरह से खुदा ने मेरी ज़िंदगी को तब्दील किया। फिर 14 दिसंबर 1999 की रात को खुदा ने मुझे अपने रूह से ममूर किया और फिर 2001 में मैं लाहौर बाइबल स्कूल में गया। वहाँ पर मैंने 3 साल बाइबल स्कूल ट्रेनिंग की यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल चर्च में। उसके बाद फिर मैं शांति नगर में आया। वहाँ पर 2003 से लेकर 4 तक मैंने बाइबल स्कूल जो है वो किया, यानी 4 साल की मैंने पास्टर की ट्रेनिंग की और 26 अप्रैल 2004 को मेरी ग्रेजुएशन हुई और उसके बाद मैंने फुल टाइम जो है वो खिदमत करना शुरू की। इकबाल नगर के इलाका 45 चक में वहाँ पर भी एक चर्च बनाया है और यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा चर्च है जहाँ पर अभी हम बैठकर ये बात कर रहे हैं। 133 तक में ये तकरीबन 13 मरले का चर्च है और खुदा का शुक्र है, खुदा ने अपने जलाल के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है, बीमारों को शिफा के लिए, बदरुगफ्ता लोगों की शादी के लिए और बहुत से लोगों ने, तकरीबन 1000 लोगों से ज़्यादा लोगों को मैं बपतिस्मा दे चुका हूँ इस गाँव में। तो खुदा का बहुत ही ज़्यादा फजल है। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि मैं यहाँ तक पहुँचूँगा या खुदा मुझे इस लेवल में इस्तेमाल करेगा। तो खुदा का बहुत ही फजल है जी। बस अब आपने हमें बताया कि आप भी एक चैनल को होस्ट करते हैं, जहाँ पर आप खुदा के नाम को इज्जत जलाल देते हैं, आप वीडियोस अपलोड करते हैं। तो उस चैनल के बारे में भी हमें कुछ बताइए, ताकि हमारे देखने वाले भी उस चैनल पर जाकर आपकी गवाही से हटकर वो आपके कलाम को सुन सके, उनको पता चले कि खुदा ने कलाम की बरकत भी आपको दी है। कुछ आमीन। हमें उसके बारे में भी गाइड करें। जी, मैंने 2017 में इस इलाके में केबल पर चैनल शुरू किया था, डायरेक्ट टीवी के नाम से। ठीक है, डायरेक्ट मेरा छोटा बेटा, उसका नाम है डायरेक्ट। तो DEREK, डायरेक्ट टीवी जब लिखेंगे तो फिर जो है ये चैनल यूट्यूब पर आ जाएगा और आप ज़रूर मेरे चैनल को देखें, इसको लाइक करें और शेयर करें। अब तो ये चैनल केबल पर नहीं चल रहा, लेकिन अब ये यूट्यूब पर आप इसको देख सकते हैं, फेसबुक पर भी आप इसको देख सकते हैं और यकीनन आप बरकत पाएंगे। तकरीबन कोई 435 वीडियोस जो हैं यहाँ पर जो हैं आप देख सकते हैं और देखने के वसीले से आप कसरत के साथ बरकत हासिल करेंगे। बस अब कोई बाइबल की ऐसी आयत है जिसने आपको इंस्पायर किया हो और आप उस आयत के ज़रिए आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं कि आपने वो सुनी, उसको समझा और उसके वसीला से आप एक पास्टर लाइफ में भी आए और खुदा ने आपको बहुत सारी गुनाहगार चीज़ों से भी आपको बचाया। उसके बारे में हमें थोड़ा-सा बताएँ। जी, मेरी ज़िंदगी को तब्दील करने वाली जो आयत है ना, वो है यूहन्ना की इंजील 30 बाब उसकी 17 आयत, जिसमें लिखा है कि जो कोई शख्स
خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، اور جو کوئی شخص خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا۔ تو اس آیت نے میری زندگی کو تبدیل کیا اور میں یسوع پر ایمان لایا، میں نے دل سے توبہ کی، بپتسمہ لیا، پاک روح کا بپتسمہ پایا، اور اب تو خدا نے مجھے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، بہت ساری برکات سے۔ مجھے فل ٹائم 20 سال خدمت کرتے ہوئے ہو گئے، تو خدا کا بہت ہی فضل ہے، خدا کا بہت ہی شکر ہے۔ بس اب کوئی ایسا واقعہ آپ نے ہمیں بتایا کہ آپ کو خدا نے شفا کی بھی نعمت دی ہے کہ آپ دعا کرتے ہیں اور کافی بدروگ گرفتار لوگ آزاد بھی ہوتے ہیں، کوئی آپ کی زندگی میں ایسا کوئی خطرناک واقعہ گزرا ہو کہ جس نے آپ کو بھی ہلا کے رکھ دیا ہے کہ بہت زیادہ خطرناک ہو لیکن خدا کے فضل سے وہ بھی بندھن بھی ٹوٹ گئے ہوں، کوئی ایسا کیس ہمارے ساتھ شیئر کریں؟ کیس تو بہت سارے آئے ہیں، اگر میں ایک ایک کا نام لے کر بات کروں تو بہت زیادہ ٹائم کی ضرورت ہے، لیکن میں اتنا زیادہ ٹائم نہیں آپ کا لوں گا۔ بس آج سے 10-12 سال پہلے کی بات ہے کہ یہاں پر ایک کیس آیا، بہت ہی نوجوان لڑکا تھا، تو اس میں نا ایک سانپ تھا جنہوں آپ کہنے دے پلٹا سا جڑا بندہ بن جاتا یا شکل چینج کر لیتا ہے۔ تو اس نے مجھے بڑا یہاں پر ڈرایا، یہاں پر آ کر اس نے چرچ میں دریا جو ہے وہ اکٹھی کر دی اور چرچ پورا بھر گیا لوگوں سے، اور کوئی اس کو پکڑ نہیں رہا تھا کہ کوئی اس کو پکڑے اور میں اس کے لیے دعا کروں، کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگا رہا تھا۔ تو اس نے مجھے بڑا ڈرایا کہ میری 175 سال عمر ہے، تو آپ کی تو بھائی صاحب 30 سال عمر ہے، اور واقعی میری اس وقت 30 سال عمر تھی، آج سے 10-12 سال پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں۔ تو اس نے مجھے بڑا ڈرانے کی کوشش کی، لیکن میرے دل میں ایک آیت ہے، کلام خدا میں لکھا ہے کہ اے بچوں تم خدا سے ہو اور ان پر غالب آ گئے، کیونکہ جو تم میں ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے، اور لکھا نا ایمان سننے سے پیدا ہوتا اور سننا مسیح کے کلام سے۔ تو اس آیت نے میرے ایمان کو مضبوط کیا ہوا تھا، میرا یہ ایمان تھا کہ جو میرے اندر ہے وہ اس سے زیادہ پاورفل ہے، وہ اس سے زیادہ طاقتور ہے، اور میں نے ایمان کے ساتھ کوئی بھی اس کو ہاتھ نہیں لگا رہا تھا، میں گیا ہوں، میں نے اس کو پکڑا ہے، اور مجھے خدا نے اتنی قوت دی ہے کہ میں نے اس کو نیچے وہ دیوار کے ساتھ میں نے اس کو لگایا، نیچے رکھ لیا میں نے اس کو، اور اس کے ایسے میں نے بازو کر کے نا دونوں، اور صرف 5 منٹ میں نے دعا کی زور سے 11 زبانوں میں، تو پھر اس کے بعد اس کے ہاتھ جو ہے وہ کانپنا شروع ہو گئے، تو کہنے لگا کہ مجھے جانے دو۔ تو میں نے کہا کہ اب کیوں تو کہہ رہا کہ مجھے جانے دو، تو مجھے بڑا ڈرا رہا تھا کہ میری اتنی عمر ہے، آپ کی تو اتنی تھوڑی سی عمر ہے، لیکن میں نے اس کو کہا کہ تجھے یہ نہیں پتا کہ جو میرے دل میں رہتا ہے وہ تجھ سے زیادہ زور آ رہا ہے، اسی نے تجھے آسمان سے نیچے پھینکا تھا تاکہ تو پیٹ کے بل چلے اور خاک چاٹے، اور آج تک وہ نوجوان بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ اور اس کے علاوہ اور بے شمار میرے پاس یہاں پر مسلم کرسچن بہت سارے کیسز ارد گرد کے علاقوں سے آتے رہتے ہیں، کسی میں ہڑو مان ہوتا ہے، کسی میں کھیتر پال ہوتا ہے، ایک لڑکی میں کھیتر پال تھا، اس میں سے نکالا خدا کے فضل سے، اب اس کی لڑکی کی شادی بھی ہو گئی ہے، تو خدا کا شکر ہے۔ مطلب اور بھی بے شمار ایسی گواہیاں ہیں، بیماروں نے شفا پائی ہے، بدروگ گرفتہ لوگ تو بہت سارے جو ہیں خدا نے ذات کیے ہیں، اور یہ خدا نے اپنے روح کو اختیار بھی دیا ہے کہ جاؤ سانپ اور بچھوؤں کو کچھ لو اور دشمن کی ساری قدرت کے اوپر غالب ہو، جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بند جائے گا، اور جو کچھ تم کھولو گے وہ آسمان پر کھل جائے گا۔ تو خدا کا فضل ہے کہ خدا نے بڑا کام کیا، اپنے جلال کی خدا استعمال کر رہا ہے، ہم تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ سارا فضل جو ہے اسی کا ہے، اسی کا ہاتھ ہے جو ہمارے اوپر ہے، اور وہ ہمیں اپنے جلال کی استعمال کر رہا ہے۔ آمین۔ بہت بہت شکریہ پاس صاحب ہمیں اپنی گواہی شیئر کرنے کے لیے اور ہمارے ایمان میں اور مضبوطی کے لیے۔